रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं पीपीएससी के हवाले से। पीपीएससी में जो लास्ट 10 मार्क्स का पेपर होता है वो उर्दू के रेलिवेंट क्वेश्चन होते हैं, 91 to 100 क्वेश्चन। ठीक है, मतलब 10 क्वेश्चन उर्दू के रेलिवेंट होते हैं। तो आज हम पीपीएससी के हवाले से उर्दू के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। उसमें सबसे पहला हमारा सवाल है, अबुल कलाम आज़ाद की तसनीफ़ है गुबार खातिर। ठीक है, सबसे पहले तो आपने ये याद रखना है कि गुबार खातिर किसकी लिखी हुई है। तो गुबार खातिर अबुल कलाम आज़ाद की बुक है और उसकी सिनफ क्या है, तो उसकी सिनफ है मकतूब निगारी। ठीक है, मकतूब निगारी। सेकंड क्वेश्चन है, अल्लामा इकबाल की नज़म है। सबसे पहले तो आपने नज़म याद रखना है कि खिज़्र राह जो नज़म है वो किसकी है। ठीक है, तो आपने याद रखना है कि खिज़्र राह नज़म जो है वो अल्लामा इकबाल की लिखी हुई है। तो खिज़र से कितने सवालात किए गए। ठीक है, अल्लामा इकबाल की नज़म खिज़्र राह में खिज़र से कितने सवालात किए गए, तो उनसे 5 सवालात किए गए, 5। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, दास्तान से अफसाने तक तसनीफ़ है किसकी लिखी हुई है। तो याद रखना है दास्तान से अफसाने तक सैयद वक़ार अज़ीम की ये तसनीफ़ है, सैयद वक़ार अज़ीम की दास्तान से अफसाने तक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सहीफ़ा किस अदारे का जरीदा है। तो सहीफ़ा जो है वो मजलिस तरक्की अदब, मजलिस तरक्की अदब सहीफ़ा किस अदारे का जरीदा है। तो याद रखना है मजलिस तरक्की अदब। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पामाल रास्तों को तर्क करके एक तख्लीकी जज्बे के तहत नई कदरों की तलाश में मुनहमिक होने के अमल को अदब की इस्तिलाह में क्या कहा जाता है। ठीक है, पामाल रास्तों को तर्क करके एक तख्लीकी जज्बे के तहत नई कदरों की तलाश में मुनहमिक होने के अमल को अदब की इस्तिलाह में रोमानवियत कहा जाता है, रोमानवियत। ठीक है, रोमांटिसिज्म जिसको कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नज़म है साकीनामा की सनफ़ में लिखी गई है। तो नज़म साकीनामा किस सनफ़ में लिखी गई है, वो मसनवी में लिखी गई हैं। तो याद रखना है साकीनामा मसनवी में लिखी गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तौक़ीफ़ निगारी से क्या मुराद है। तौक़ीफ़ निगारी से मुराद हैं रमूज़ औक़ाफ़ लगाना। ठीक है, तौक़ीफ़ निगारी से क्या मुराद हैं, रमूज़ औक़ाफ़ लगाना। ठीक है, रमूज़ औक़ाफ़ पंचुएशन को कहते हैं। ठीक है, तौक़ीफ़ निगारी से क्या मुराद है, रमूज़ औक़ाफ़ लगाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शायर शबाब, शायर शबाब किस शायर को कहा जाता है। तो याद रखना है जोश मली आबादी को शायर शबाब कहा जाता है, जोश मली आबादी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, गालिब शिकन और यगाना ये तसानीफ़ हैं। गालिब शिकन और यगाना किसकी तसनीफ़ है, ये है नजीब जमाल की। ठीक है, गालिब शिकन और यगाना किसकी तसनीफ़ है, नजीब जमाल की तसनीफ़ है। और पनवाड़ी के शायर कौन हैं, वो हैं मजीद अमजद। रिसेंटली उनकी डेथ हुई है मजीद अमजद की। और हासिल गाट एक नावल है, हासिल गाट नावल किसका लिखा हुआ है, तो बानो कुदसिया का लिखा हुआ है हासिल गाट नावल। और जवारी किसकी कहानी है, जवारी एक कहानी है गुलाम अब्बास की लिखी हुई है। जवारी किसकी कहानी है, गुलाम अब्बास की। और कुदरतुल्लाह शहाब ने मसवदा कैसे लिखा, तो कुदरतुल्लाह शहाब ने मसवदा जो हैं वो शॉर्ट हैंड में लिखा, शॉर्ट हैंड में कुदरतुल्लाह शहाब ने मसवदा लिखा था। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हलवे मांडे करना से क्या मुराद हैं। हलवे मांडे करना से मुराद हैं अपना फ़ायदा सोचना, अपना फ़ायदा सोचना, हलवे मांडे करना। और इकबाल जुर्म किस किताब का दिबाचा है, तो शहाबनामा जो हैं वो इकबाल जुर्म किस किताब का दिबाचा हैं, तो शहाबनामा का दिबाचा है इकबाल जुर्म। और ड्रामा की तारीफ़ सबसे पहले कौन से मुफक्कर ने की, तो ड्रामा की तारीफ़ सबसे पहले एक ग्रीक फ़िलासफ़र थे अरिस्टोटल, अरस्तु जिसको कहते हैं, उन्होंने सबसे पहले ड्रामा की तारीफ़ की। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, लै सांस भी आहिस्ता
کہ نازک ہے بہت کام، لے سانس بھی آہستہ کہ نازک ہے بہت کام، آفاق کی اس کارگاہ شیشہ گری کا۔ یہ شعر کس کا ہے؟ یہ شعر ہے جی میر تقی میر کا۔ لے سانس بھی آہستہ کہ نازک ہے بہت کام، آفاق کی اس کارگاہ شیشہ گری کا۔ یہ شعر کس کا ہے؟ یہ میر تقی میر کا شعر ہے۔ نیکسٹ کویشچن ہے حسن کوزہ گر کتنے حصوں پر مشتمل ہے؟ حسن کوزہ گر 4 حصوں پر مشتمل ہے۔ اقبال کی وہ نظم جو پابند نظم کی معراج ہیں، اقبال کی وہ نظم جو پابند نظم کی معراج ہیں وہ ہیں طلوع اسلام، ٹھیک ہے، یاد رکھنا ہے، طلوع اسلام اقبال کی وہ نظم ہیں جو پابند نظم کی معراج ہیں۔ اور نیکسٹ کویشچن ہے اردو کا ابتدائی ترقی یافتہ نمونہ کون سی کتاب ہیں؟ وہ ہیں سب رس، ٹھیک ہے، سب رس ملا وجی کی لکھی ہوئی ہیں، اردو کا ابتدائی ترقی یافتہ نمونہ ہے۔ اور اس کے نیکسٹ کویشچن ہے ہمارا اردو کیسے لکھیں کس کی تصنیف ہے؟ اردو کیسے لکھیں رشید حسن خان کی یہ تصنیف ہے اردو کیسے لکھیں۔ نیکسٹ کویشچن ہے ہمارا گنج ہائے گراں مایا مشتمل ہے خاکوں پر، ٹھیک ہے، خاکوں پر۔ انارکلی کی صنف کیا ہے؟ انارکلی ایک ڈرامہ ہے۔ اور نیکسٹ کویشچن ہے چاہز ناخدا کا کیا مطلب ہے؟ چاہز ناخدا کا مطلب ہے تھوڑی کا گڑا، تھوڑی کا گڑا، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ کویشچن ہے روح عرضی آدم کا استقبال کرتی ہے، یہ نظم علامہ اقبال کے کس مجموعہ میں ہے؟ یہ ہے بال جبریل میں، ٹھیک ہے، یہ ہے بال جبریل میں۔ اور نیکسٹ کویشچن ہمارا کہ میں کس کے ہاتھ اپنا لہو تلاش کروں، تمام شہر نے پہنے ہوئے ہیں دستانے۔ یہ شعر ہے کس کا ہے؟ یہ ہے مصطفیٰ زیدی کا، ٹھیک ہے، کہ میں کس کے ہاتھ پہ اپنا لہو تلاش کروں، تمام شہر نے پہنے ہوئے ہیں دستانے۔ یہ شعر کس کا ہے؟ مصطفیٰ زیدی کا یہ شعر ہے۔ اور نیکسٹ کویشچن ہمارا جس شعر کے دونوں مصروں میں باہمی ربط نہ ہو کیا کہلاتا ہے؟ تو جس شعر کے دونوں مصروں میں باہمی ربط نہ ہو اس کو دو لخت کہتے ہیں، دو لخت۔ رسالہ ہے قومی زبان کس ادارے کا رسالہ ہے؟ تو یہ انجمن ترقی اردو ادارے کا رسالہ ہے قومی زبان، ٹھیک ہے۔ اور نیکسٹ کویشچن ہے ہم سفیر سے کیا مراد ہیں؟ ہم سفیر سے مراد ہم آواز ہوتا ہے، تو یاد رکھنا ہے ہم آواز ہم سفیر سے مراد ہیں۔ شعر کے اوزان کی صحت جانچنے کا علم کیا کہلاتا ہے؟ شعر کے اوزان کی صحت جانچنے کا علم علم بدیع کہلاتا ہے۔ حروف تہجی کے میں کتنے حروف کی تعداد مقرر ہیں؟ تو وہ 28 حروف کی تعداد مقرر ہیں۔ اور نیکسٹ کویشچن ہے مغرب کے تنقیدی اصول کے مصنف کون ہیں؟ مغرب کے تنقیدی اصول کے مصنف سجاد باقر رضوی ہیں۔ مغرب کے تنقیدی اصول کے مصنف کون ہیں؟ سجاد باقر رضوی۔ نیکسٹ کویشچن ہے ہمارا اردو ادب کی تشکیل جدید کس کی کتاب ہے؟ ناصر عباس نیر کی کتاب ہے اردو ادب کی تشکیل جدید۔ نیکسٹ کویشچن ہے غزل کے لغوی معنی کیا ہیں؟ عورتوں سے باتیں کرنا غزل کے لغوی معنی ہیں۔ اور نیکسٹ کویشچن ہے ہمارا ایک سب آگ ایک سب پانی، دیدہ و دل عذاب ہیں دونوں، اس شعر میں کون سی صنعت بیان ہوئی ہے؟ تو اس میں تضاد اور لف و نشر بیان کی گئی ہیں۔ اور اردو میں گلدستے میں کیسی تحریریں ہوتی ہیں؟ تو اردو میں گلدستہ میں مختلف شعراء کی شاعری ہوتی ہے، مختلف شعراء کی شاعری اردو کے گلدستہ میں ہوتی ہیں۔ اور نیکسٹ کویشچن ہے کلام میں شاعر جب مناسبت والے الفاظ استعمال کرے تو کون سی صنعت کہلائے گی؟ اس میں مرات النظیر کہیں گے۔ اور وہ گھڑی جس کا انتظار تھا آ پہنچی، ٹھیک ہے، اس میں ہم نے لگانا ہے وہ گھڑی آ پہنچی جس کا انتظار تھا، ٹھیک ہے، آ پہنچی لگانا ہے، آن پہنچی نہیں لگانا، آن پہنچا نہیں لگانا، کیا لگانا ہے؟ آ پہنچی، ٹھیک ہے، المادا اور آگے پہنچی کہ وہ گھڑی آ پہنچی، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہمارے کویشچن ہیں آج کے جو موسٹ امپورٹنٹ اردو کے حوالے سے کویشچن ہیں، یہ لازمی سنیے گا۔ لاسٹ میں پی پی ایس سی کے پیپر میں